अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मजमूई तौर पर पाकिस्तान के तीसरे मगर पहले मुकामी सिपह सालार जनरल अयूब खान ने 17 जनवरी 1951 को अफवाज पाकिस्तान की कमान संभाली और फिर 26 अक्टूबर 1958 तक कमांडर इन चीफ की हैसियत से खिदमत सरअंजाम देते रहे। आइए नज़र डालते हैं उनकी कामयाबियों और नाकामियों पर। ताज बरतानिया ने तकसीम हिंद के वक्त फसादात की रोकथाम के लिए पंजाब बाउंड्री फोर्स तश्कील दी, जिसका हेड ऑफिस लाहौर में था। पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले एक मुसलमान कर्नल को भी इस बाउंड्री फोर्स में अहम ओहदा दिया गया। एक रोज़ खबर मिली कि भारत से पाकिस्तान की तरफ आने वाले मुहाजिरीन की ट्रेन को मशरकी पंजाब में रोककर तमाम मुसाफिरों को कत्ल कर दिया गया है और इस ट्रेन की हिफाजत पर मामूर पाकिस्तानी कर्नल खामोश तमाशाई बने रहे। ये खबर सुनते ही लोग मुश्तइल हो गए। इस बात का इम्कान पैदा हो गया कि गुस्से में भरे हुए लोग रावलपिंडी में इस कर्नल के घर को नजर आतिश न कर दें। हालात इस कदर संगीन हुए कि मुमकिना खदशात के पेश नज़र घर में मौजूद उस कर्नल की अहलिया और बच्चों को एक और फौजी अफसर की रिहाइशगाह पर मुंतकिल करना पड़ा। इस कर्नल का नाम अयूब खान था, जो न सिर्फ पाक फौज का कमांडर इन चीफ बनने में कामयाब हुआ, बल्कि डंडे के जोर पर मुल्क की भाग दौड़ संभाल कर खुद साख्ता सदर भी बन गया। ब्रिटिश कॉमनवेल्थ ऑफिस की डी क्लासिफाइड दस्तावेज़ात के मुताबिक अस्करी हिकमत अमली के एतबार से कर्नल अयूब खान ओस दर्जे का अफसर था। दूसरी जंग अजीम के दौरान बर्मा में तैनात असम रीजमेंट के कमांडेंट कर्नल WF ब्राउन की हिलाकत के बाद रीजमेंट की कमान कर्नल अयूब खान को सौंपी गई, मगर जंगी हिकमत अमली में बुज़दिलाना नाकामी के बाद कमान वापस लेकर न सिर्फ भारत भेज दिया गया, बल्कि मुलाजमत से भी बरतरफ करने की सिफारिश भी की गई। एक ऐसा फौजी अफसर जिसे नाअहली के बायस फौज से निकालने का फैसला हो चुका था, क़याम पाकिस्तान के बाद इसकी सलाहियतें ऐसी निखर कर सामने आईं कि इसने 4 साल के मुख्तसर अरसे में न सिर्फ कर्नल से जनरल तक तरक्की का सफ़र बआसानी तय कर लिया, बल्कि सीनियर फौजी अफसरों को मात देकर सिपह सालार बनने में कामयाब हो गया। ये सब क्यों और कैसे हुआ? जनरल ग्रेसी की मुद्दत मुलाजमत ख़त्म होने से पहले ही उनके जानशीन के तौर पर मेजर जनरल इफ्तिखार खान का इंतखाब हो चुका था। कमांडर इन चीफ नामजद होने पर जनरल इफ्तिखार को इंपीरियल डिफेंस कोर्स के लिए बरतानिया भेजा गया। ब्रिगेडियर शेर खान, जो DDMO थे और अब उन्हें मेजर जनरल के ओहदे पर तरक्की दी जानी थी, वो भी कोर्स के लिए बरतानिया जा रहे थे। 13 दिसंबर 1949 को जनरल इफ्तिखार लाहौर से कराची जाने वाली फ़्लाइट पर सवार हुए तो उनके अहले खाना के अलावा ब्रिगेडियर शेर खान भी इसी जहाज़ में सवार थे। ये जहाज़ अपनी मंजिल के करीब पहुंचकर कराची के नवाही इलाके जंग शाही में गिरकर तबाह हो गया और तमाम मुसाफिर लुक़मा अजल बन गए। पाकिस्तान की अस्करी और सियासी तारीख पर गहरी नज़र रखने वालों का ख्याल है कि यह हादसा पेश न आता और जनरल इफ्तिखार कमांडर इन चीफ बनने से पहले शहीद न होते तो आज पाकिस्तान की तारीख मुख्तलिफ होती, क्योंकि अयूब खान के बरक्स जनरल इफ्तिखार असूलों पर समझौता न करने वाले गैर सियासी जनरल थे। उनकी असूल पसंदी से मुतालिक एक वाक़या आप सबके लिए यकीनन दिलचस्पी का बायस होगा। जनरल इफ्तिखार जब JOC लाहौर थे तो उन्होंने IG पंजाब कुर्बान अली खान को कैंट में रहने की इजाज़त देने से इनकार कर दिया। अगरचे दोनों बहुत अच्छे दोस्त थे, मगर इस वक्त के फ़ौजी कवानीन के मुताबिक किसी सिविलियन को कैंट की हदूद में रिहाइश इख्तियार करने की इजाज़त ना थी। कुर्बान अली खान ने गवर्नर पंजाब फ्रांसर मोडी से बात की तो उन्होंने कमांडर इन चीफ जनरल ग्रेसी को शिकायत कर दी। लेकिन दोस्तों, जनरल ग्रेसी भी असूल पसंद इंसान थे। उन्होंने कहा कि जनरल इफ्तिखार ने इनकार करके फ़ौजी कवानीन की पासदारी की है, मगर आप अपने ओहदे के बरक्स फ़ौजी मामलात में मुदाखलत के मर्तकिब हो रहे हैं। दोस्तों, जनरल अयूब खान के कमांडर इन चीफ बनने के बाद जनरल आज़म खान लाहौर के जनरल कमांडिंग ऑफिसर तैनात हुए तो न सिर्फ कुर्बान अली खान को कैंट में रहने की इजाज़त मिल गई, बल्कि सबके लिए फ्लड गेट खुल गया। और इस हादसे के बाद जनरल ग्रेसी की मुद्दत मुलाजमत में 1 साल के लिए तोसी करना पड़ी और जब दोबारा उनका जानशीन ढूंढने की कार्रवाई शुरू हुई तो लेफ्टिनेंट जनरल नासिर अली खान, जनरल रज़ा और जनरल अयूब खान के नाम तजवीज़ किए गए। लियाकत अली खान ने तमाम फ़ौजी अफसरों को बुलाकर कौमी मामलात पर गुफ्तगू करने की इजाज़त दी तो अयूब खान जगह बनाने में कामयाब हो गए।
البتہ جنرل قریشی نے لیاقت علی خان کو متنبہ کیا کہ ایوب خان کے سیاسی عزائم ہیں، اس پر نظر رکھنا ضروری ہے۔ جنرل ایوب خان نے افواج پاکستان کی کمبال سنبھالتے ہی جو پہلا حکم جاری کیا، اس میں فوجی افسروں کو سیاست سے دور رہنے کی تلقین کی گئی، مگر 3 سال بعد جب ایوب خان برطانیہ کے سرکاری دورے پر گئے تھے تو لگژری اپارٹمنٹ میں قیام کے دوران انہوں نے پاکستان کے سیاسی نظام کو تبدیل کرنے کا ایک منصوبہ تیار کیا، جس میں مشرقی اور مغربی پاکستان میں الگ الگ سنگل یونٹ بنانے کی تجویز دی گئی۔ اس منصوبے میں اس خواہش کا اظہار بھی کیا گیا کہ بری، بحری اور فضائی افواج کے مشترکہ کمان کے لیے سپریم کمانڈر کا عہدہ تخلیق کیا جائے، اور یہ فرمائش بھی کی گئی کہ وزیر دفاع کا قلمدان بھی اسے سونپ دیا جائے۔ سویلین حکام کی حیثیت تو کٹ پتلیوں کی سی تھی، ادھر فرمائش آئی اور ادھر کمانڈر ان چیف کو وزیر دفاع تعینات کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ امریکی سفارت خانے کے ڈی کلاسیفائیڈ ڈاکیومنٹس کے مطابق ایوب خان نے آرمی چیف بننے کے بعد پہلے سال ہی مارشل لا لگانے کا فیصلہ کر لیا تھا، مگر وہ حالات کے موافق ہونے کا انتظار کرتے رہے۔ میجر جنرل وجاہت حسین، جو جنرل قریشی کے ADC رہے، وہ 1956 میں لندن گئے اور جنرل قریشی سے ملاقات ہوئی تو قریشی نے پوچھا کہ ایوب کب حکومت کا تختہ الٹ رہا ہے۔ جنرل وجاہت حسین نے لا علمی کا اظہار کیا تو قریشی نے کہا کہ میری بات لکھ لو، یہ آج نہیں تو کل ضرور مارشل لا لگائے گا۔ ایوب خان نے سپہ سالار بننے کے بعد ان فوجی افسروں کو کھڈے لائن لگانا شروع کر دیا جو فوج کی سیاست میں مداخلت پر خوفگی کا اظہار کیا کرتے تھے۔ جنرل شیر علی خان نے کئی فرد شناس افسروں کو گھر بھیج دیا، جبکہ یحییٰ خان اور موسیٰ خان جیسے چہیتوں کو آگے لایا گیا۔ اس ضمن میں میجر جنرل حبیب اللہ خٹک کو دودھ میں سے مکھی کی طرح نکال پھینکنے کی رویداد بہت دلچسپ ہے۔ جنرل خٹک کا نام راولپنڈی سازش کیس میں سامنے آیا، اگرچہ بعد ازاں سلطانی گواہ بنا کر جنرل خٹک کو کلین چٹ دے دی گئی، مگر ایوب خان کا دل صاف نہ ہوا۔ ایوب خان نے پہلے تو اپنے بیٹے کیپٹن گوہر ایوب کے لیے رشتہ لے کر جنرل خٹک کو سمدی بنایا اور پھر چیف آف جنرل اسٹاف لگانے کا جھانسا دے کر امپیریل ڈیفنس کورس کے لیے لندن بھیج دیا گیا، مگر کورس مکمل ہونے پر جنرل خٹک کو پروموٹ کرنے کی بجائے فوج سے ریٹائر کر دیا گیا۔ بطور سپہ سالار ایوب خان کی سب سے بڑی کامیابی تو یہ تھی کہ وہ امریکہ کی فوجی امداد لینے میں کامیاب ہو گئے، لیکن اس کے برعکس انہوں نے نہ صرف فوج کو سیاست میں دھکیلا بلکہ ان کے دور میں اس ادارے کو کئی ایسے امراض لاحق ہوئے جو بعد ازاں کینسر کی طرح پھیلتے گئے۔ دوستو، جنرل آصف نواز کے بھائی شجاع نواز کی کتاب کے مطابق کنٹونمنٹ ایریاز میں زمینوں کی خرید و فروخت کا آغاز جنرل ایوب خان کے دور میں ہوا، یعنی فوجی افسروں کی توجہ پیشہ ورانہ امور سے ہٹا کر انہیں پراپرٹی ڈیلر بنانے کی روایات ڈال دی گئیں، جبکہ اپنی کتاب میں اسی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے لکھتے ہیں کہ فوج کو کمرشلائز کرنے اور کاروبار میں گھسیٹنے کا سہرا بھی ایوب خان کے سر جاتا ہے، جن کے دور میں فوجی فاؤنڈیشن نے صنعتی ترقی کا فائدہ اٹھایا اور خوب پھلی پھولی۔ فوجی فاؤنڈیشن نے ایوب خان کے دور میں جہلم کے قریب ٹیکسٹائل فیکٹری لگائی اور اس کے علاوہ سندھ کے علاقے ٹنڈو محمد خان میں شوگر مل لگائی گئی، جبکہ مردان میں خیبر تمباکو کمپنی کا سیٹ اپ بھی لگایا گیا۔ ایوب خان کے دور میں کرپشن کے قصے بھی زبان زد عام رہے۔ نہ صرف ایوب خان کے سمدھی میجر جنرل حبیب اللہ خٹک بہت بڑے صنعت کار بن گئے، بلکہ ان کے فرزند گوہر ایوب بھی گندھارا انڈسٹریز کے مالک بن گئے، لیکن ایوب خان کی بطور سپہ سالار سب سے بڑی ناکامی اور نااہلی وزیر اعظم لیاقت علی خان کا پراسرار قتل تھا۔ مذاکرہ خیز بات یہ ہے کہ 16 اکتوبر 1951 کو جب پاکستان کے پہلے وزیر اعظم لیاقت علی خان کو GHQ سے چند کلومیٹر کے فاصلے پر قتل کر دیا گیا تو پاکستان کے کمانڈر ان چیف فیلڈ مارشل ایوب خان لندن کے ایک شفا خانے میں معمولی مرض کا علاج کروا رہے تھے، اور اس بات کا انکشاف ایوب خان نے بذات خود اپنی کتاب فرینڈز ناٹ ماسٹرز میں کیا ہے، جس کا اردو ترجمہ ہے جس رزق سے آتی ہو پرواز میں کوتاہی کے نام سے ہوا ہے۔